पूरी दुनिया मुसलमानों के पीछे पड़ी हुई है। हजरात, तमाम दुनिया चाहती है, तमाम दूसरे मज़ाहिब चाहते हैं कि इस्लाम का नाम लेने वाला ना रहे, इस्लाम को मानने वाले ना रहे, वो इस्लाम को जो फॉलो करते हैं वो फॉलो करना छोड़ दें। लेकिन हमारा कल्चर ये रहा है, हमारी तहजीब ये रही है ऐ मेरे भाइयों कि मुसलमान जहाँ भी गया है अपना कल्चर, अपनी तहजीब लेकर गया है। अगर वो मालिक बनकर गया है तब भी अपनी तहजीब को नहीं भूला है, अपने ईमान को फरामोश नहीं किया है। अगर वो गुलाम बनकर गया है तब भी उसने मुस्तफ़ा की शरीयत को नहीं छोड़ा है। आइए एक वाक़या मेरे जहन में आ रहा, आप ज़रा मुलाहिज़ा कर लीजिएगा कि मुसलमानों का अज़्म कितना मजबूत था, मुसलमानों का हौसला कितना बुलंद था, मुसलमानों के अंदर हजरात मोहतरम कितनी पावर थी। ये उमर फारूक आज़म का दौर खिलाफत है, शाम में लड़ाई हो रही है और मुल्क रूम के सिपाही लड़ रहे हैं, लेकिन हजरत अब्दुल्ला इब्न हुज़ाफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को गिरफ्तार कर लिया गया। 80 सहाबा भी साथ में गिरफ्तार हो चुके हैं। अब ईसाइयों की गिरफ्त में मुसलमान चले जाते हैं। यही खबर जब मदीना पाक में आती है तमाम मुसलमान घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, सबके दिमाग पर टेंशन छा जाती है कि 80 हमारे साथी हैं और वो भी ईसाइयों की कैद में जा चुके हैं। उनको मालूम था ईसाई कितना जुल्म करते हैं, ईसाई कितना जुल्म ढाया करते हैं, ईसाई कितना जरा जुल्म तशद्दुद के पहाड़ मुसलमानों पर तोड़ते हैं। हजरत उमर की बारगाह में खड़े हैं तमाम मुसलमान और अर्ज करने लगे, ए अमीरुल मोमिनीन, एक जमात हमारी गिरफ्तार हो चुकी है, हम चाहते हैं उसको बरी कराया जाए, हम चाहते हैं उनको वापस बुलाया जाए, हम चाहते हैं उनको वहां से बादशाह रूम की कैद से छुड़ाया जाए। हजरत उमर इब्न खत्ताब ने खत लिख दिया है, ए मुसलमानों, आज हमारी कहीं नहीं चलती है, लेकिन एक अल्लाह के मुजाहिद की शान देखिएगा, एक अल्लाह वाले की शान देखिएगा, एक अमीरुल मोमिनीन की शान देखिएगा। उन्होंने खत लिख दिया है, किसके नाम? बादशाह रूम के नाम पर खत लिख दिया और खत में यह लिख दिया है, ए बादशाह रूम, ये खत जब तुझे मेरा मिल जाए, मेरे जो सिपाही गिरफ्तार हो चुके हैं उसी वक्त तो उनको छोड़ देना। अगर तूने ऐसा नहीं किया तो मैं तेरे ऊपर ऐसा लश्कर भेजूंगा जो कभी भी खुदा की याद से गाफिल नहीं रहते हैं, वो अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं रहते हैं। जब ये खत बादशाह रूम को मिला, अब देखिए खत का कमाल देखिएगा, खत की पावर देखिएगा, खत की ताकत देखिएगा, अल्लाह वाले की शान देखिएगा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबी की अजमत देखिएगा। हजरात, वक्त का बादशाह खत पढ़ता है और पढ़ते ही कांपने लगता है और उसने तलब कर लिया हजरत अब्दुल्ला इब्न हुज़ाफा को और पूछने लगा, ये अमीरुल मोमिनीन कौन है, ये तुम्हारे क्या लगते हैं, हजरत उमर से तुम्हारा क्या रिश्ता है? हजरत अब्दुल्ला ने कहा, ए वक्त के बादशाह, ये हमारे अमीर हैं, ये हमारे खलीफा हैं, ये खलीफतुल मुस्लिमीन हैं। कहा, मोहम्मद अरबी से तुम्हारा क्या रिश्ता है? कहा, वो हमारे रसूल हैं। अब वक्त का बादशाह है, अगर तुम ईसाइयत छोड़ दो, अब एक लालच दिया जा रहा है, एक उसको मतलब जो है लुभाया जा रहा है, अब मुसलमान के ईमान को छीनने की किस तरह से ए मेरे भाइयों कोशिश की जा रही है। अब उससे कहा जा रहा है, ए अब्दुल्ला, अगर तुम ईसाइयत को कबूल कर लो और दीन इस्लाम को अगर छोड़ दो तो मैं तुम्हारा रिश्ता एक आला खानदान से करा दूंगा, अपने यहाँ की एक आला रईसजादी से तुम्हारा निकाह करा दूंगा और तुम्हारी शादी करा दूंगा और तुमको हुकूमत में एक बड़ा ओहदा भी दे दूंगा। लेकिन मर्द मुजाहिद ने कहा, मैं हरगिज दीन मोहम्मदी तर्क नहीं कर सकता, मैं एक लड़की के लिए अपना ईमान जाया नहीं कर सकता। अब वक्त का बादशाह है, एक हार बुलवाया बड़ा कीमती, उसने देखा कि लड़की के नाम पर नहीं टूटा है, हो सकता है दौलत के नाम पर टूट जाए और हो सकता है और दौलत के नाम पर अपना ईमान ये बेच दे। हजरत अब्दुल्ला के सामने एक बड़ा कीमती हार डाल दिया गया और कहा, देखो ये बहुत कीमती हार है, अगर चाहो तो इसको कबूल कर लो और ईसाइयत में दाखिल हो जाओ और इसके साथ बहुत से मैं गुलाम भी तुमको दे दूंगा। हजरत अब्दुल्ला ने कहा, ए हिरकुल, अगर तू अपना सारा मुल्क भी दे दे तो इस्लाम के बदले में हरगिज कबूल नहीं करूंगा। अब वक्त का बादशाह कहता है, अच्छा तो फिर मरने को तैयार हो जाओ। हजरत अब्दुल्ला ने कहा कि तू मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े तो कर सकता है, मगर इस्लाम को मेरी नसों से निकाल नहीं सकता है, मेरे दिल में जो मोहब्बत इस्लाम की मौजज़त है उसको खत्म नहीं कर सकता है। गुलामाने मोहम्मद जान देने से नहीं डरते, ये सर कट जाए या रह जाए कोई परवाह नहीं करते। तो वक्त का बादशाह कहता है, अच्छा तो तुम ईसाइयत कबूल ना करो, सिर्फ इतना करो कि हमारा जो सलेब है उसको सजदा कर लो, मैं मान लूंगा और तुमको छोड़ दूंगा। हजरत अब्दुल्ला ने कहा,
ہمارے رسول نے ہمیں اللہ کا یہ حکم سنایا ہے لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. نہ سجدہ کرو تم سورج کو اور نہ چاند کو بلکہ سجدہ کرو اللہ کو جس نے سورج و چاند کو پیدا کیا. اگر تم خاص اللہ کی عبادت کرنے والے ہو. اب وقت کا بادشاہ اچھا تھوڑی سی شراب پی لو میں تم کو چھوڑ دوں گا. حضرت عبداللہ نے کہا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شراب کے پینے سے. اب وقت کا بادشاہ کہتا ہے تمہیں ضرور شراب بھی پینا پڑے گی, خنزیر کے کباب بھی کھانا پڑیں گے, خنزیر کے کباب بھی تم کو کھانا پڑیں گے. حضرات وقت کے بادشاہ نے حکم دے دیا کہ اس شخص کو قید خانے میں تنہا ڈال دیا جائے اور اس کو نہ کھانے کے لیے کچھ دیا جائے اور نہ پینے کے لیے کچھ دیا جائے اور اس کے قید خانے میں صرف شراب اور خنزیر کے کباب رکھ دیے جائیں. یہ مسلمانوں کا ایمان تھا میرے بھائیوں. 3 دن گزر گئے. حضرت عبداللہ نے شراب اور کباب کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھا. جب چوتھا دن آ جاتا ہے بادشاہ نے پوچھا اے میرے سپاہیوں کیا اس مسلمان نے شراب کو ہاتھ لگایا ہے, کیا اس نے خنزیر کے کبابوں کو کھایا ہے؟ تو تمام قید خانے کے سپاہی بولے کہ حضور اس نے تو ان کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا ہے, یہ آخری سانسیں ضرور لے رہا ہے, اس کے بدن اس کا ساتھ نہیں دے رہا ہے, لیکن یہ ایک لمحہ بھی شراب کو دیکھنا گوارا نہیں کر رہا ہے. حضرات محترم اب طلب کر لیا حضرت عبداللہ کو اور ہرقل نے کہا تم نے انہیں کیوں استعمال نہیں کیا جبکہ تمہارا مذہب کہتا ہے کہ جان جانے کا خطرہ ہو تو تمہارے مذہب میں حرام چیز بھی حلال ہو جاتی ہے, پھر تم نے انہیں کیوں استعمال نہ کیا؟ حضرت عبداللہ نے کہا میں وہ کام نہیں کروں گا جس سے کافر کو خوشی ہو جائے اور خدا ناراض ہو جائے. میں وہ کام کرتا ہوں جس سے میرا پروردگار راضی ہو جائے. اگر جان جاتی ہے تو چلی جائے, اگر یہ جہان جاتا ہے تو چلا جائے, یہ دولت جاتی ہے تو چلی جائے, یہ سرمایہ جاتا ہے تو چلا جائے, لیکن ایمان نہ جانے پائے. حضرات اب وقت کا بادشاہ ہے اپنا پیر آگے کر کے کہتا ہے اچھا اگر رہائی چاہتے ہو تو صرف اتنا کرو کہ میرے پیر کے آگے جھک جاؤ, اگر جان کو بچانا ہے تو جھک جا پیر کے آگے. حضرت عبداللہ نے فرمایا مسلمان ہوں یہ سر جھکتا نہیں کسی غیر کے آگے, اچھا تو میرے ماتھے کو ہی بوسہ دے دو میں تمہیں اور تمہارے ان ساتھیوں کو چھوڑ دوں گا. حضرت عبداللہ نے کہا مجھے یہ منظور ہے. آپ نے بادشاہ کے ماتھے کو ایک بوسہ دے دیا. اہل عرب کی جو عادت تھی ملاقات کے وقت اپنے دوستوں کے ماتھوں پر وہ بوسہ لیا کرتے تھے. شاہ ہرقل نے حضرت عبداللہ اور 80 مسلمانوں کو رہا کر دیا, بہت کچھ سامان دے کر رخصت کر دیا. جب حضرت عبداللہ مسلمانوں میں واپس پہنچے تو سب بہت خوش تھے, لیکن تمام صحابہ اکرام نے حضرت عبداللہ کو اداس دیکھا اور پوچھا کہ تم اداس کیوں ہو؟ حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ میں اداس اس لیے ہوں کہ میں نے ایک کافر کی پیشانی کو چوما ہے. اگر مجھے ان دوستوں کا خیال نہ ہوتا, اپنے ساتھیوں کا خیال نہ ہوتا تو میں اس کی پیشانی کو بھی کبھی نہ چومتا. حضرات یہ تھا مسلمانوں کا ایمان, یہ تھا مسلمانوں کا عقیدہ, یہ تھا مسلمانوں کا ایمان, یہ تھی ان کی استطاعت, یہ تھی ان کی طاقت. حضرات وہ جدھر جاتے تھے رسول اللہ کے شریعت کو ساتھ لے کر جاتے تھے, وہ جدھر جاتے تھے مصطفیٰ کا دین ساتھ لے کر جاتے تھے, وہ جدھر جاتے تھے اپنا ایمان ساتھ لے کر جاتے تھے. انہوں نے کبھی کسی دولت سے اپنے ایمان کا سمجھوتا نہ کیا, کبھی انہوں نے شہرت کے لیے اپنے ایمان کو فروغ نہیں کیا, کبھی انہوں نے دنیا کی حکومت کو حاصل کرنے کے لیے, دنیا کی حکومت کو حاصل کرنے کے لیے کبھی اپنے ایمان کا سودا نہ کیا. یہ تھی مسلمانوں کی شان. اسی لیے کہتے ہیں کہ تو چمکتا تھا صداقت کا ستارہ بن کر, عدل و انصاف کی کشتی کا کنارہ بن کر. تو نے اوصاف کہن کھو کے جہاں کھو ڈالا, بیچ دی اپنی خودی عزم جمع کھو ڈالا. ارے کیا ملا عظمت اسلام کو رسوا کر کے, چند ٹکڑوں کے لیے دین کا سودا کر کے. ہے مسلمان پھر شان مسلمانی لا, اہل ایمان ہے تو کردار بھی ایمانی لا, اہل ایمان ہے تو